अस्सलाम अलैकुम एंड गुड इवनिंग। वो कहते हैं जी, कुछ भी न कहा और कह भी गए, कुछ कहते कहते रह भी गए। और वो कहते हैं ना, मजबूर हैं उफल्ला, कुछ कह भी नहीं सकते। आय हाय हाय हाय। साकिब निसार की जनाब कहानी सामने आ गई। फड़िया गया जे साकिब निसार, फड़िया गया जे, फड़िया गया जे। बहुत खबरें हैं, ये खबर भी आपको बता रहे हैं हम। साकिब निसार ने तस्लीम कर लिया कि फैज़ हमीद मेरा इंज दा यार है। इंज दौरान सर्विस भी ते बाद ही। ਤੇ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਜਦੋਂ ਨਾਦਰਨ ਏਰੀਆ 'ਚ ਗਿਆ ਸਾਂ, ਨਾਦਰਨ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਮਾਲੀ ਇਲਾਕਾ ਜਾਤ, ਉਹਨੇ ਮੇਰਾ ਬੜਾ ਖਿਆਲ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਖਿਆਲ ਕੀਤੇ ਸੀ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਵੀ ਖਿਆਲ करता सी। और सर जी, सबसे बड़ा कसूरवार अगर बाद में आपको निकलेगा ना, ये साकिब नासूर ही निकलेगा, जिसने नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश करके लहलहाते और ख़ूबसूरत पाकिस्तान को उजाड़ के रख दिए। आप यकीन करें, ये बिल्कुल माफ़ी के काबिल नहीं है। इसने हमारे को ज़ाती पैसे खाए होते, हम कहते माफ़ करो। इसने कोई हमारी ज़ाती कोई जायदादें हड़प की होती, हम कहते माफ़ करो। इसने मुल्क की तबाही की है, पाकिस्तान की तबाही की है, वतन अजीज़ की तबाही की है। ये नाकाबिले बर्दाश्त है, नाकाबिले बर्दाश्त है ये। अब ये मान रहे हैं कि जनाब मेरे उसके साथ बड़े गहरे ताल्लुकात थे, और साथ ये भी कह रहे जी 5 सितंबर नू मैं आ रहा, 5 सितंबर नू आ रहा। लिख लो, ये 5 सितंबर को नहीं आएगा। ये इसकी नींदें उड़ गई हैं। जो सबसे बड़ा मैं कहता हूँ, ये मुजरिम ही यही है, साकिब निसार। दूसरे नंबर पे मैं बाजवा को कहता हूँ, तीसरे नंबर पे फैज़ हमीद है। ये नंबर लगाएं ना, इस तरह आप भी नंबर लगाएं। आप कितने परसेंट इमरान खान को कसूरवार कहते हैं, कितने परसेंट 100 में से कितने परसेंट बाजवा, कितने परसेंट साकिब नासूर, कितने परसेंट फैज़ हमीद। 100 में से ज़रा नंबर दें ना, आपको पता लग जाएगा। तो बात ये जनाब चल निकली है, अब जाने कहाँ तक पहुँचे। ठीक है। और सर जी, बिजली के ऊपर बड़ी बहस हो रही है, सारी खबरें बिजली की आ रही हैं। मरीम नवाज ने क्या कोई सस्ताई की है कि उनके पीपल्स पार्टी ने तो लगता है कि गुस्सा ही कर गए हैं कि जनाब ये उसने कहा है ये बेवकूफ़ी है। मैं वो क्या नाम है उसका, मुराद अली शाह वज़ीर आला, कि मरीम नवाज ने बेवकूफ़ी की है। 2 महीने के बाद अवाम किधर जाएंगे, और तुम भी 2 महीने का कर लो। चलो, उसने बेवकूफ़ी की थी, तुम अक्लमंदी की बातें कर लो। मरीम नवाज ने जवाब दिया है कि जब ये करप्शन करते हैं तो तब बेवकूफ़ी नहीं होती, आवाम को रिलीफ देना ही बेवकूफ़ी है। आप भी करो। फिर अब्दुल गनी ने अलहदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, मुराद अली शाह ने अलहदा की है, बिलावल भुट्टो ने अलहदा एक ड्रामा किया है कि मैं पंजाब को गाइड करने के लिए तैयार हूँ। हाँ, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। किथे गिट्टा ते किथे बरबिट्टा। ठीक है, बिलावल भाई या बहन ए साड़ी जनाब खिदमत करने वास्ते आएगा। बख्शो भी बिल्ली, चूहा लंडोरा ही भला। ठीक है। अच्छा जी, और एक बड़ी खबर आई है, अभी अभी आई है, बड़ी खबर आई है। आप इससे देखें, ये हमारी एस्टेब्लिशमेंट अगर गुस्से में है या आवाम गुस्से में है तो आप बताएं। मैं आपको बताता हूँ, बुशरा बीबी को इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया कि इसका रिमांड के लिए हमें टाइम दिया जाए। रिमांड, जिस्मानी रिमांड। अदालत ने हाँ या ना करनी होती है। अदालत ने कहा कि जिस केसों में तुम रिमांड के लिए आए हो ना, मैं उसको सारे केसों में बरी करता हूं। 12 केस। होय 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 होय। इतनी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ अभी अभी की है, ये बिल्कुल फ्रेश है। 12 के 12 केसों में उसको, बुशरा बीबी को इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने बरी कर दिया। बजाय ये कि रिमांड ना देता रिमांड, कहता भाई चलो जेल भेज दो, मैं रिमांड जिस्मानी नहीं देता, उसने बरी कर दिया। ऐसा कमाल तो मेरे ख्याल पहले जजों ने भी नहीं किया। ये बहुत बड़ी खबर है, इसके ऊपर बड़ी लय होगी। ये जज ने गलत की है, मैं आपको बता रहा हूँ। 12 केसों में हलवे की तरह उसको ऐसे निकल गया और ख़त्म कर दिया। ये नहीं चलेगा, ये नहीं चलेगा बिल्कुल। अच्छा जी, और क्या खबरें हैं जी? और हमारे पास खबरें हैं जनाब अली
کہ جیل کا سٹاف تبدیل کر دیا گیا جی عمران کے چکر میں نا، سویپر کو، سپاہی کو، ان کو تبدیل اور ڈسمس کر دیا گیا تے او اتھے ہی پہ ہے عمران، سٹاف تبدیل کر رہے ہیں، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ تبدیل ہو گیا ہے، نیچے ASI سارے تے او اتھے ہی پہ ہے۔ جس طرح وہ کہتے ہیں نا مولوی دے کول کوئی بندہ گیا، انہیں کہا جی کتا کنویں دے وچ ڈگ پیا ہے، کنویں دے وچ تے انہوں پاک کرنا ہے، کی کریے؟ انہیں کہا جی 40 ڈول پانی دے کڈ لو تے پانی پاک ہو جائے گا۔ انہیں 40 ڈول کڈے، اس تو بعد پھر بھی 1-2 وال وچے آ گئے پانی دے وچے۔ انہیں مولوی نے پوچھا جی کہ تو وال تو پھر بھی آ رہے ہیں، تو کہتا کتا کتنے؟ کہتا کتا تو وچے پہ ہے۔ اور بھائی جیل میں کسی کو نکالنا ہے تو عمران کو نکالو، 40 بندے آپ نے وہاں سے نکال دیے تے او بندہ اتھے ہی ہے، انہوں باہر کڈو تاکہ سکون آوے۔ لاڑکانہ بھیجو، لاڑکانہ بھی پتہ نہیں بھیجیں کہ نہ بھیجیں، وہ انڈر ڈیل کر لیں گے، مجھے نہیں پتا، اس کو ادھر ہی میاں والی پنجاب میں یا ادھر ہی کہیں بھیجیں، KPK سے تھوڑا سا دور رکھیں، بس میرا یہ ملتان یا ادھر کہیں بھیج دیں، KPK سے دور رکھیں۔ اب آج شیر افضل مروت نے کہا ہے کہ ہم ہر صورت پرسوں آئیں گے اور امین گنڈا پوری سارے بندے لے کے آئے گا اور ہم جلسہ بھی کریں گے، اور انہوں نے لانگ مارچ کا اعلان بھی کیا ہوا ہے۔ اس کے لیے یہ حکومت کب ہوش میں آئے گی بھائی؟ آج جیسے سپریم کورٹ کے باہر بندے پہنچ گئے تھے، اگر سپریم کورٹ بچ گئی ہے تو پھر حکومت کا کمال نہیں ہے، حکومت دور روکے، اس کو آنے سے پہلے روکے۔ اب یہ آخری دن، یہ پھر مجھے لگتا ہے کل اور پرسوں وہ کنٹینر لگا دیں گے جی، یہ کوئی ان کے پاس مستقل حال نہیں ہے۔ اور سر جی پیرنی کی کرامات سامنے آ گئی ہیں، پیرنی کیویں کرامات کر دی سی، عمران کو اس نے کیسے متاثر کیا، یہ بڑی دلچسپ بات ہے۔ کہتی اس کو 2 بندے سن، ایک کرنل لیاقت، اور اس میں بھی فیض حمید کا جناب فیض نکل آیا ہے، کرامت یا فیض پیرنی کی نہیں نکلی، فیض حمید کا ہی نکلا ہے۔ یہ تو مطلب وڈا پیر تو پھر فیض حمید ہویا نا ہے۔ کہتا ہے وہ ایک رحمت، ویسے تو بابا رحمتے یہ بھی تھا، ثاقب نثار کو بھی بابا رحمتے ہی کہتے تھے نا، بابا زحمتے اور رحمتے۔ وہ ایک رحمت نام کا بندہ ہے اور ایک کرنل لیاقت ہے، یہ پیرنی کو مخبری دیتے تھے کہ کل جناب شاہ محمود قریشی نے پارٹی میں شامل ہونا ہے۔ پیرنی عمران کو کہہ دیتی تھی کہ جناب شاہ محمود قریشی کل داخل ہو جائے گا آپ کے عقیدہ مریدین میں۔ تو عمران پھر بڑا متاثر ہوتا تھا کہ پیرنی کو تو سچیاں گلاں نے، تو وہ گلاں جڑے کرامات اور جن اور وہ اس نے رکھے ہوئے تھے، وہ ایک رحمت اور ایک کرنل لیاقت، وہ پیرنی کو بتاتے تھے، پیرنی عمران کو بتاتی تھی، تے کچے دماغ دا عمران کہندا سی واہ واہ، آسمان تو پتہ نہیں کی چیز نازل ہو رہی ہے، اللہ رحم کرے۔ تو جناب پرویز الہی، ایک اور خبر ہے کہ پرویز الہی آج پیش ہوئے عدالت، وہ تو کل صحافیہ نے کہا یار سیاسی گل کرو، انہوں نے کہا جاؤ یار ہٹو اپنی زندگی سانو، اسی بیمار ہیں، مینوں کسی پاسے باہر جان دیو۔ اس نے کوئی بات نہیں کی اور بالکل وہ علیحدہ ہو گیا۔ اور ایک اور جھنڈی عمران خان کو شکر ہے مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی دکھا دی ہے۔ آج مولانا صاحب سے لوگوں نے پوچھا، انہوں نے کہا جی ہم علیحدہ اپنی مہم چلائیں گے، اپوزیشن کا کردار ادا کریں گے، جو یہ سیاسی تجربے ہم نے کیے ہیں نا اتحاد والے، وہ کوئی اچھے ثابت نہیں ہوئے، ہم وہ اس میں نہیں آئیں گے، کسی سے اتحاد نہیں کریں گے۔ انہوں نے بھی عمران خان کو جھنڈی دکھا دی ہے۔ ٹھیک ہے، اے ہن مندے ہو نا سر جی؟ ٹھیک ہے، اچھا جی۔ اس طرح بجلی دا میں تمہیں دس رہا کہ سارا اویس لغاری جڑا ساڈا وزیر ہے بجلی دا، اج من گیا ہے کہ اس پورے خطے انڈیا، پاکستان، سری لنکا، بنگلہ دیش جیڑی بجلی ہے نا سب تو مہنگی پاکستان ہے، تو پھر شرم تو استعفیٰ دے، پاکستان ہے خود مان رہے، فضول بندو، بہت ہی فضول لوگ ہیں یہ سارے، بہت فضول لوگ ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ انشاءاللہ ہے۔ اور وزیر اعظم نے بھی اس بات کا نوٹس لیا ہے کہ مریم کے پیچھے یہ جناب ہاتھ دھو کے جو صوبائی حکومت پڑ گئی ہے پیپلز پارٹی کی، انہوں نے کہا جی تم بھی کرو، تم بھی یہ اعلان کرو نا کہ ہم بھی یہ کریں گے، تو بجلی کی علیحدہ کرو، ہر صوبہ کر سکتا ہے اپنے ملک کے لیے، اپنے صوبے کے لیے۔ بہرحال
ये सर जी टांगें खींचते हैं, और पीपल्स पार्टी वाले भी टांगें खींचते हैं, आपको पता ही है। और हुण बिलावल सानू मशवरे दे रहे कि तुहानू मैं गाइड करांगा कि लाहौर च की होना चाहिए, किहो जिहा पुल होना चाहिए तो किहो जिही जनाब सड़क होनी चाहिए। बिलावल सानू मशवरे देगा। यूथियों के झूठ का मुकाबला करने के लिए आप चैनल सब्सक्राइब करें और कर रहे हैं। थैंक यू, आई लव यू। तो दोस्तों से भी करवाएं, जो दोस्तों से भी करवाएगा ना चैनल, उसके लिए 2 लव यू। ठीक है, आपका अपना चैनल है, आप इतनी इज्जत देते हैं, प्यार से हमारी बातें सुनते हैं। 2 घंटे लेट हो जाए तो फ़ोन आ जाता है कि वकील साहब गिरफ्तार तो नहीं हो गया तुसी। ठीक है, मैं इधर लंदन में ढूंढ रहा हूँ साकिब नासूर को, जब मिलता है तो इंशाल्लाह आपको मैं बताता हूँ। आप कानूनी मशवरों के लिए मेरे साथ रब्ता कायम करें 030047255752, और 16 तारीख को जो हमारा ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का केस लगा हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसके लिए भी आप रब्ता कायम करें। इंशाअल्लाह ताला हम आपको मायूस नहीं करेंगे। आप मेरे साथ हर रिटायर्ड पाकिस्तानी जो है वो अपना शनाख्ती कार्ड और रिटायरमेंट का लेटर मुझे भेजे। इंशाल्लाह हमारी टीम लगी हुई है, हम आपको अच्छा रिज़ल्ट देंगे। ठीक है, तो फिर अल्लाह वेली करिए। चलो, पाकिस्तान जिंदाबाद।